अस्सलाम वालेकुम। रोज़ाना सबक आमोज़ कहानियाँ और वाक़यात सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मदीहा गुल। बाबा जानी मुझे सेब खाने हैं। चाचा लियाकत मुझे सेब तोड़ने नहीं देता। वो कहता है चल निकल यहाँ से, तेरे बाप का बाग नहीं। मुझे नहीं पता, मुझे भी सेब खाने हैं। मट्टी और बांस से बना दरवाजे के घर में 10 साला बच्ची रोती हुई और तकरीबन भागती हुई अंदर दाखिल हुई। कंधे से लटका कई पैबंद लगा पुराने कपड़े का थैला नुमा बस्ता कच्चे सहन में ही फेंक दिया। अकलौते कमरे में चरपाई पर बैठे उमर दीन की कमीज़ का दामन पकड़कर खींचा और जिद करने लगी, बस इतनी सी बात, मैं कल ही अपनी सोनी अबीहा को सेब लाकर दूंगा। उठो, आओ मिलकर खाना खा लें। नेक बख्ते 2 रोटियां और बना दे। उमर दीन ने लुकमा रखकर जिद करती बेटी को मनाया और वो अपनी सहेलियों को बताने बाहर भाग गई। आप परेशान ना हो, अबीहा अभी ना समझ और मासूम है। आज खेल के आए तो मैं उसको समझा दूंगी। उमर दीन ने बीवी की तरफ देखा और उसकी तरफ से की जाने वाली हौसला अफजाई पर मुस्कुरा दिया। ये ज़मीन सोना उगलती है और सोना गोरों के मुल्क चला जाता है। इस ज़मीन के बासी तो उस सोने के अहल ही नहीं। उमर दीन ने बेबसी से कहा और बाहर निकल गया। उमर दीन एक पकौड़ा फरोश है। बस्ती के करीबी सड़क पर नान पकौड़ों का ठेला लगाता है। वो सिर्फ इतना ही कमा पाता है कि 2 वक्त की ही रोटी पूरी कर सके। अबीहा उसकी अकलौती औलाद है। अपनी बेटी को वो हर सूरत पढ़ाना चाहता है। वह सरकारी स्कूल में जाती है और रास्ते में सेबों का बाग पड़ता है। ये बाग बस्ती के पिछली तरफ है। उसमें आला मेयार का सेब मौजूद है। ताहम मौसम पैदावार में उन सेबों की सूंधी सूंधी खुशबू पूरी बस्ती को अपने हिसार में रखती है। इस खुशबू को बड़े तो बर्दाश्त कर लेते हैं, मगर बच्चों को रोकना बेहद मुश्किल होता है। बच्चे कभी सेब चुरा पाते हैं तो कभी माली उन्हें भगा देता है। ये माली चूँकि बूढ़ा और रहमदिल आदमी है और तरस खाकर सेब उतार कर दे देता है, तो उसे फारिग करके नया जवान और संगदिल माली रख दिया गया। साथ में चौकीदार भी हिफाजत के लिए मुतयन किए। उन इक़दामात के बायस चोरी कम तो हो गई मगर ख़त्म ना हो सकी। उस रोज़ जब उमर दीन की बेटी ने सेब की ज़िद की तो बहालत मजबूरी वो माली के आगे हाथ फैलाने पर मजबूर हो गया। भाई, एक सेब तो उतार दो, आप मुझे 100 रुपये दे दें, मैं आपको तोड़ के ला देता हूँ। माली मूँछों को ताव देते हुए अजली सफाकियत से बोला, भाई इतना बड़ा बाग है, अगर एक सेब किसी गरीब को दे दोगे तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। खुदा तुम्हारा भला करेगा। ओ गरीबों, मालिकों ने ये सेब उतारने और तोड़ने से मना किया है। ये आला किस्म का सेब है, हम जैसे गरीबों के लिए नहीं बल्कि अमीर मुल्कों के अमीर लोगों के लिए उगाए जाते हैं। अब जाओ यहाँ से और अपने बच्चों को रोक लो, क्योंकि हाजी साहब ने इस बाग के लिए 2 खूनख्वार कुत्ते मंगवाए हैं। परसों के बाद किसी भी वक्त पहुँच जाएंगे। उमर दीन खाली हाथ लौट आया। अगले दिन स्कूल से वापसी पर वालिदैन के मना करने के बावजूद अबीहा बाग की तरफ निकल गई और उसे झाड़ी के पास पड़ा सेब मिल गया। वो ज़मीन से उठाकर अपने बस्ते में डालने लगी कि माली देख लेता है। वो ना सिर्फ सेब छीनता है बल्कि अबीहा को मारता भी है। अबीहा घर आकर तमाम रुदाद उमर दीन को सुनाती है। उमर दीन भपरे हुए शेर की तरह उठकर माली से 2-2 हाथ करके आता है। वो गरीब ज़रूर था मगर कमज़ोर नहीं था। उसके बावजूद उसकी बीवी रात भर सो ना सकी। वो अपनी महरूमियों और हसरतों को कागज़ के जहाज़ की तरह हवा में उड़ाना चाहते थे, मगर ये जहाज़ घूम फिर कर उनके पास वापस आ जाता है। माली की धमकी से उसके खून में उबाल आ गया है और बेतहाशा गालम गलोच बकता रहा। अगली सुबह उमर दीन फिर से पकौड़ों का ठेला लिए किसी गाहक का मुंतज़र था। एक तरफ उसे माली पर गुस्सा आ रहा था और दूसरी तरफ एहसासे महरूमी। तन बदन में आग लगाई जा रही थी। क्या था अगर वो एक सेब ले जाने देता, ज़मीन पर पड़ा वैसे भी ख़राब हो जाता। वो माली से झगड़ा भी कर आया था। सद अफसोस, गरीब की सुनता कौन है।
کاش وہ اپنی بیٹی کو ڈھیر سارا پھل لے کر دے سکتا، یا پھر وہ کسی ایسے گھر میں پیدا ہوتی جہاں ہر قسم کے پھلوں سے مزید تھال اس کے سامنے بھرے رہتے۔ ابھی وہ انہی سوچوں میں تھا کہ ایک آواز اس کو واپس لے آئی، بھائی صاحب ذرا 20 روپے کے نان پکوڑے تو میری بیٹی کو دے دو۔ موٹر سائیکل سوار باپ بیٹی تھے۔ اس کی بیٹی بھی ابیہا کی طرح لگی، اس کے ہاتھ میں سیبوں کا شاپر تھا۔ عمر دین نے جلدی سے سر جھٹک کر 20 روپے کے نان پکوڑے کاغذ کے لفافے میں ڈال دیے، جسے وہ مزے لے کر کھانے لگی۔ موٹر سائیکل سوار نے عمر دین کو پیسے تھما دیے۔ آنن فانن موٹر سائیکل یہ جا اور وہ جا۔ اگلے ہی لمحے وہ موٹر سائیکل ٹرک سے ٹکرا گئی۔ موٹر سائیکل دور جا گری اور باپ کسی پتنگ کی طرح کئی میٹر دور جا گرا اور بچی موٹر سائیکل کے قریب سر کے بل گری۔ عمر دین بدحواس ہو کر اس باپ کی طرف دوڑا جو پہلے ہی مر چکا تھا، پھر بیٹی کے پاس آیا۔ دوسری نگاہ بھرے ہوئے سیبوں پر پڑی۔ حادثے کی وجہ سے سیب بھی بکھر گئے تھے۔ بابا جانی، اگر آج آپ میرے لیے سیب نہ لائے تو میں کھانا نہیں کھاؤں گی اور بھوکی مر جاؤں گی۔ اور فیصلہ ہو گیا۔ وہ جلدی سے سیب لفافے میں ڈالنے لگا کیونکہ لوگ اکٹھے ہو جائیں اور اس کے ہاتھ کچھ نہ آئے۔ جیسے ہی عمر دین سیب لے کر مڑا تو نیم بے ہوش لڑکی نے بند آنکھوں کے پردے کو ہلکی سی جنبش دی اور پائچہ پکڑ لیا۔ ہلکی سی گرفت کے ساتھ وہ ہلکا سا بڑبڑائی، بابا جانی۔ بابا آنکھوں میں امید زندگی لیے اکھڑتی سانس، خون آلود وجود شاید مدد مانگ رہا تھا۔ میں ابھی آیا بیٹی۔ پھر زمین و آسمان اور دھرتی کا ہر تماش بین خون کے آنسو رویا۔ سیبوں کا وزن انسانیت کے وزن پر حاوی ہوا۔ عمر دین تقریباً بھاگتے ہوئے گھر چلایا۔ ابیہا، ابیہا کہتے وہ مٹی کے گھروندے میں داخل ہوا۔ یہ دیکھ، میں تیرے لیے ایک نہیں پورے 4 سیب لایا ہوں۔ اور شاپر چرپائی پر لیٹی ابیہا کے سرہانے رکھ دیا۔ تبھی اسے احساس ہوا کہ ابیہا تو بری طرح سے زخمی ہے۔ سر پر بندھی پٹی نے حواس باختہ کر دیا۔ پینو، اس کو کیا ہوا ہے؟ دل بے قرار نے پوچھا۔ آج پھر یہ باغ سیب چرانے گئی تھی۔ مالی نے کتا چھوڑا اور پھر بھی مارا۔ کتے نے ٹانگ پر کاٹ لیا ہے اور سر پھٹ گیا۔ میں 2 پٹیاں بدل چکی ہوں مگر خون نہیں رک رہا۔ تو اس کو ہاسپٹل لے جا، پینو آنسو پوچھتے ہوئے بولی۔ تبھی کسی نے عمر دین کے دل کو پکڑا اور زور سے دبایا۔ ایک موقع پر وہ بالکل بند ہو گیا، پھر چھوڑا تو مردہ دل پھر سے دھڑکنا شروع ہو گیا۔ اجڑا ہوا بیکار دل۔ بابا، بابا جانی، بابا جانی، با مالی، کتا کاٹا، اور نیم بے ہوش ہو گئی۔ وہی خون آلود وجود، لڑکھڑاتی زبان، اکھڑتی سانسیں، یہ منظر دہرایا گیا۔ آنکھوں میں اداسی اور امید زندگی۔ تو میرا انتظار تو کرتی۔ دیکھ کتنے سیب لایا ہوں۔ ساتھ لفافے سے ایک سیب نکال کر ابیہ کو دکھا رہا تھا، مگر یہ صدا بابا کہتے تھم گئی تھی۔ سب کچھ وہی تھا، بس یہ اپنی بیٹی تھی اور وہ کسی دوسرے کی بیٹی تھی۔ بیٹیاں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ وہ میری دوسری بیٹی تھی۔ مجھے اس کی مدد کرنے میں تامل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ خدا کی طرف سے بھیجی جانے والی اس آزمائش میں وہ ناکام ہو چکا تھا۔ دوسری کی بیٹی کو ناراض کیا، خدا کو ناراض کیا۔ میں نے اس کو مرنے دیا۔ مالی نے میری بیٹی کو مار دیا۔ شاید مجھ میں اور مالی میں زیادہ فرق نہیں۔ یا خدا وہ زندہ ہو اور مجھے معاف کر دے۔ یہ سوچتے ہوئے وہ الٹے پاؤں بھاگا۔ ضمیر اس کو ملامت کر رہا تھا۔ لوگوں کے ہجوم میں راستہ بناتے ہوئے وہ اپنی دوسری بیٹی تک پہنچا۔ ایمبولینس کے سائرن کی آواز مسلسل آ رہی تھی۔ وہ ساکت آنکھیں اسی زاویے پر ساکت تھیں جس نقطے پر وہ انہیں دھتکار کر گیا تھا۔